अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब यादें और बातें हसन जली साहब के साथ, और मैं आज आपका मेज़बान मोहम्मद आसिफ। और मैं आरजे ज़ुबी अली। और मैं हसन जलील। तो जनाब जी, आज और मैं आज जी आज भाई आसिफ आसिफ साहब साहब निकल ही आए। पहले तो मोस्ट वेलकम जी वेलकम बैक, बल्कि थैंक यू कि आप थैंक यू मेज के नीचे से बरामद हो गए जी बहुत शुक्रिया सर। और नफ्स नफीस मौजूद हैं आप। बिल्कुल जनाब हसन भाई, बहुत सारे जी जनाब। लोगों के इसरार पर, और आपने तो मतलब इतना ज़्यादा जिक्र करते हैं कि लोग कह रहे होंगे ये आसिफ हैं कौन जो मेज़ के नीचे से बाहर ही नहीं आते हैं और क्या करते हैं मेज़ के नीचे। तो मैंने कहा चलो मैं भी आज सामने आ जाता हूँ। हसन भाई ये बताइएगा कि नहीं आपकी नहीं, बड़ा अच्छा तबीयत। किया आपने। जी जी बिल्कुल, फर्स्ट आपकी तबीयत कैसी है आपकी, और क्या हालात हैं और क्या अल्लाह का हासिल है। शुक्र है। पहले ये बताइए कुछ मैसेजेस वगैरह हैं, अगर हैं तो जी पहले जी दिखा बिल्कुल है। दीजिए। जी जी आप जी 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 है। मेरा आना ख्याल है पहले वहां से शुरू कर लें। बिल्कुल बिल्कुल जी जी मैंने कुछ मैसेजेस का इंतखाब किया है। जी जी ये पहला मैसेज है कि मेरा नाम मोहम्मद सादिक है और मेरा ताल्लुक रावलपिंडी से है। ठीक है आपका प्रोग्राम आपका प्रोग्राम सुनने का इत्तेफाक हुआ तो बहुत मजा आया सुनकर। आपकी आवाज सुनकर बहुत अच्छा लगा। बहुत जानदार प्रोग्राम है। आप तारीख की मालूमात भी देते हैं, ये बहुत अच्छा है। आप अपने प्रोग्राम में माशरती मसाइल पर भी बात किया करें, उन मसलों को डिस्कस करें जैसे आजकल शादियां महंगी कर दी गई हैं, इनमें सादगी की जगह नमूदो नमाइश का अंसर आ गया है। लड़का और लड़की दोनों को अमीर खूबरू वेल सेटल्ड दामाद शौहर या बीवी चाहिए। सब अच्छा एक साथ नहीं मिल सकता, कहीं ना कहीं कमी होगी। सही लड़कियां बहुत ज्यादा पढ़ गई हैं, इनको इनके ही मेयार का रिश्ता चाहिए। अब ना मिले तो क्या करें, सही क्या बिठा कर रखें, इस पर बात करें प्लीज। सही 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 बिल्कुल सही अच्छा। बिल्कुल साथी साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया प्रोग्राम सुनने का और पसंद करने का। आपने बड़ा जो है इंतहाई हसास नुक्ता उठाया है। असल में हुआ यही है कि हमारा जो मुआशरा है वो नमूद और नुमाइश का आदी हो गया है। सही पहले एक ज़माने में हमें याद है, हमारे बचपन में जो शादियाँ हुआ करती थी बहुत सादगी के साथ होती थी। जी फंक्शन भी होते थे, जी ढोल रखा जाता था और ढोलक की थाप पे घर वाली ही लड़की जो हैं वो गाने भी गाती थी, डांस भी करती थी। लेकिन जो और रस्में बाद में शामिल हुई जो हमने उधार ली जी जो है ना अपने पड़ोसी मुल्क से, जी उसने काम बड़ा खराब किया। मसलन ये है कि जी अब 8 फंक्शन होते हैं, 6 फंक्शन होते हैं। मेहंदी हो रही है, उसके बाद ज़ाहिर है जो बिल्कुल 2-3 में निकाह वलीमा तो है ही, उसके अलावा भी बेशुमार फंक्शन ऐड कर लिए गए हैं। मेरा ख्याल है इनकी ज़रूरत नहीं है, और ये इसका ख़ास तौर से आप उन लोगों को ज़रा अपने जहन में लाइए कि जो मुतवज़ घराने से हैं या जो गरीब घराने के लोग हैं, सही वो हसरत से देखते हैं कि जी इनकी शादी तो इतने धूमधाम से हो रही है। बिल्कुल उसका नतीजा ये होता है कि वो पैसे कर्ज लेते हैं, उधार लेते हैं, कोई चीज़ बेचते हैं और फिर सारी ज़िंदगी वो परेशानी का शिकार रहती है। सही तो सही मेरा ख्याल है ख़ास तौर से नौजवानों को चाहिए जी कि वो इस बात पर जोर दें कि सही शादी में सादगी इख्तियार की जाए। सही ना किसी वो जहेज का वो कहेंगे जी हम जहेज का मुतालबा ही नहीं करते, ना हम सही जहेज कबूल करें। तो सही मेरा ख्याल है उसके लिए जो गरीब लोग हैं, जो ऐसे लोग जो इस्तिताअत नहीं रखते, उनके लिए आसानियाँ पैदा हो जाएंगी। सही लेकिन इस कैंपेन की जरूरत है। मैं बार बार ये कहता आया हूँ जी कि एक आवाज़ होती है, लेकिन जब कई आवाज़ें मिल जाएं तो जी फिर उस आवाज़ की ताकत जो है उसका कोई मिसाल ही नहीं होती। सही बात तो हम अगर इस मसले को उठाएं और फैलाएं जी तो मेरा ख्याल है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई असर जरूर होगा। लेकिन बहुत शुक्रिया सादिक साहब। थैंक यू और ये जो लड़कियां पढ़ गई हैं और उनके मुताबिक जो रिश्ते नहीं मिल रहे, वो क्या मतलब कम कम अपने से कम पढ़े लिखे में भी कर लेनी चाहिए। नहीं, देखिए उसमें यह है कि ज़ाहिर है तालीम जब आप हासिल कर लेते हैं तो आपके जहन में ये होता है कि जी आपका शौहर भी तालीम याफ्ता हो, हम्म उसमें कोई बुरी बात नहीं। लेकिन तालीम याफ्ता ढूंढना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन आप ये ढूंढें कि जी सिर्फ अमीर ही हो, जी वो मेरा ख्याल है कुछ मुनासिब सी बात है। और फिर दूसरे ये जहन में हमेशा रखें कि रिश्ते आसमानों पर बनते हैं। आपको दुआ कोशिश ये करनी चाहिए कि जी लोग अच्छे हों, सही क्योंकि अगर देखें जी पैसा बहुत है और लोग अच्छे नहीं हैं तो आपकी सारी ज़िंदगी जो है वो प्रॉब्लम्स का ही शिकार रहेगी। तो मेरा ख्याल है आप अच्छाई पर ज़्यादा तवज्जो दें, अखलाक पे और किरदार पे ज़्यादा तवज्जो दें।
پیسہ تو آنی جانی چیز ہے، آج ہے کل نہیں ہے، اور آج نہیں ہے تو کل آ بھی سکتا ہے. صحیح تو بات. میرا خیال ہے اس بات کو ذہن میں رکھیں. باقی تعلیم کا میں سمجھتا ہوں کوئی حرج نہیں ہے. صحیح. ٹھیک ٹھیک ہے. اچھا جی، یہ ایک فرح ناز صاحبہ ہیں لاہور سے. جی اچھا جی، انہوں نے میسج کیا ہے کہ آپ ہمارے سب کے پسندیدہ حسن جلیل ہیں. اچھا لگتا ہے سن کر آپ کا پروگرام، انتظار بھی رہتا ہے ہم کو. ماضی کی باتیں بتاتے ہیں، میں تو بہت انجوائے کرتی ہوں جو آپ واقعات سناتے ہیں. آپ امریکہ میں ہوتے ہیں تو وہاں کی کوئی خاص بلڈنگ، کوئی آرکیٹیکچر، کوئی ایسی جگہ جہاں کوئی اسپیشلٹی ہو وہ بتائیں. اصل میں مجھے امریکہ جانے کا بڑا ہی شوق ہے. اب جا نہیں سکتی تو وہاں کی معلومات ہی مل جائے، اور وہاں کی مشہور یونیورسٹیاں، پارک، شاپنگ مال سب کا بتائیں. اور ماضی کے پرانے واقعات جو آپ کے ساتھ ہوئے وہ تو لازمی بتائیں. اچھا. بہت شکریہ فرحان پروگرام پسند کرنے کا. بات کہ میں بھی جب وہ واقعات سنا رہا ہوتا ہوں تو ماضی میں پہنچ جاتا ہوں. ایک نوسٹیلجیا ہوتا ہے پرانے واقعات کے ساتھ. تو آپ کو پھر بہت سی باتیں یاد آنی شروع ہو جاتی ہیں، دوست یاد آتے ہیں، آپ کو وہ جگہیں یاد آتی ہیں جہاں آپ گئے ہوئے تھے، جس طرح آپ نے جوانی گزاری، آپ نے بچپن گزارا. تو یہ انسان کی یادوں کا حصہ ہوتی ہیں. آپ نے امریکہ کے متعلق پوچھا. جی ہاں، میں امریکہ میں ہوں اور میں واشنگٹن ڈی سی کے بالکل قریب ہوں. واشنگٹن ڈی سی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ دارالحکومت ہے امریکہ کا. اور میں صرف ایک بلڈنگ کے بارے میں آپ کو بتانا چاہوں گا آج، کہ امپائر اسٹیٹ بلڈنگ کا نام آپ نے سنا ہوگا. اچھا. ایک زمانے میں یہ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ ہوا کرتی تھی. بعد میں اب تو خیر بہت اونچی بن گئی ہیں. اور اس کا جو آرکیٹیکچر ہے اور چونکہ اس کی ایک تاریخی حیثیت ہے تو لوگ آج بھی امپائر اسٹیٹ بلڈنگ کو بڑے دور دور سے دیکھنے کے لیے آتے ہیں. اور حقیقت میں اس کے نیچے کھڑے ہو کر آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اس بلڈنگ کا جو گرینڈیور ہے، اس کی جو شان و شوکت ہے، اس میں اتنے عرصے گزر جانے کے بعد بھی کوئی کمی نہیں آئی. آپ کو ایک محسوس ہوگا کہ آپ کسی ایسی بلڈنگ کے سامنے کھڑے ہیں جو انتہائی اہمیت کی اور تاریخی حیثیت کی حامل ہے. تو یہ بلڈنگ کبھی آپ کو موقع ملے تو آپ ضرور دیکھیں، اور اگر موقع نہیں ملتا تو کم از کم آپ ضرور پڑھیں کتابوں میں، اور آپ مزہ آئے گا اس کی تاریخ پڑھنے کے بعد. اچھا ٹھیک ہے، سن لیا ہوگا فرحان ناز نے. جی ہاں بالکل. اچھا جی، یہ ہیں لودرا سے مائی صغرا. یہ لکھتے ہیں السلام علیکم بھائی، میں آج کل آپ کا پروگرام سن رہی ہوں اور یہ خط بھی اپنے نواسے سے لکھوا رہی ہوں، مجھے لکھنا نہیں آتا. بھائی آپ کا پروگرام سن کر جی خوش ہوتا ہے. ایک بات کہنی ہے کہ میری چھوٹی بیٹی کا زیور چور لے گئے تھے. بیٹیاں تو سب کی سانجی ہوتی ہیں، کیا پتا چور بھی یہ پروگرام سنتا ہو. ایک غائبانہ ڈانٹنا اسے، یہ کام چھوڑ دے، کیوں بدوائیں لے رہے ہو غریب لوگوں کی. اتنا تو تھا بھی نہیں جتنا لے گئے. دل پر بوجھ تھا، ٹوٹا ہوا دل ہے میرا، اس لیے آپ کو خط لکھا. جیتے رہیے، شاد و آباد رہیے، اللہ حافظ. واہ کیا بات ہے. صغرا بہن، پہلے تو بہت بہت شکریہ لکھنے کا، اور آپ کی محبت تو اس سے ظاہر ہوتی ہے کہ آپ نے اپنے نواسے سے خط لکھوایا. اور بڑا افسوس ہوا کہ آپ کی بیٹی کا زیور چوری ہو گیا. اللہ تعالیٰ ان کو یہ عقل عطا فرمائے اور انہیں استعداد دے کہ وہ آپ کا زیور واپس کر جائیں. کیوں چوری تو ویسی ہی بہت بری چیز ہے، اور پھر وہ بھی ایک ایسی لڑکی کا زیور جس کی شادی ہونے والی ہو یا جس کی شادی رکھا گیا ہو، یہ تو بہت ہی بری بات ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ نے چوری کر لی، آپ اسے بیچ کے ممکن ہے کچھ پیسے بھی کما لیں گے، لیکن جو ذہن پہ آپ کے بوجھ رہے گا میرا خیال ہے وہ ساری زندگی آپ اتار نہیں پائیں گے. خاص طور سے جب آپ بڑھاپے کے دور میں داخل ہوں گے، اس وقت آپ کو بڑی شدت سے احساس ہوگا کہ میں نے زیادتی کی تھی. تو اگر آپ کی صورت سے یہ پروگرام سن رہے ہیں یا کوئی آپ کو بتائے تو میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ یہ زیور واپس کر دیں. بہت آپ کو دعائیں ملیں گی اور ان دعاؤں کا اثر آپ کی آنے والی زندگی پر ضرور ہوگا. صحیح بات. بالکل ایسا کام ہی کیوں کرتے ہیں یہ. صحیح بات. اور آپ کو پتا ہے آج کل فائنینشلی پرابلمس کتنی ہیں، اس پہ بھی آپ لوگوں کے گھر کے صفائی کر کے چلے جائیں. پتا ہے ان کو بھی ضرورت ہوگی. چوری کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے. جی اس سے آپ اندازہ کیے کتنا سیریس اس جرم کو لیا جاتا ہے کہ سیدھا سیدھا آپ ہاتھ کاٹ دیں تاکہ آئندہ وہ چوری کرنے کے قابل چوری نہ. بالکل. اگر یہاں پہ یہ سزائیں آ جائیں یقین جانیں تو کیا بولوں، 40-50% کے ہاتھ ہی کٹے ہوئے ہوں.
آدھا پاکستان ٹھنڈا لیکن